अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज का अहम टॉपिक कवर करने की तरफ। बहुत अहम टॉपिक है। ऐसी 8 अमदादें और बोनस ऐसे हैं जो कि स्पेन में रहने वाले तमाम लोगों को उसके बारे में मालूम होना चाहिए। खास तौर पे जो फैमिलीज यहाँ पे रहती हैं उनको इसके बारे में A to Z तमाम मालूमात होनी चाहिए। अगर उनको मालूमात होगी तो फिर ही वो ये बोनस और इन अमदादों से फायदा उठा सकेंगे। तो इस वजह से इसके बारे में आपने गौर से तमाम मालूमात को सुनना है और इस पे अमल करना है। तो ये जो 8 तरह की अमदादें और बोनसेज हैं, इसमें डिफरेंट जो है वो तरह के महकमे इन्वॉल्व हैं, डिफरेंट तरह की इसमें इंफॉर्मेशन है। मैं आपको यहाँ पे एक तो इसका ओवरव्यू दूंगा और थोड़ा सा आपको इसकी डिटेल भी बताऊंगा ताकि आप इसके बारे में सही तौर पे समझ सकें। वैसे मैंने इस टॉपिक को पहले 8 अमदादों को इकट्ठा एक वीडियो में कवर नहीं किया, लेकिन इनमें से कुछ अमदादें ऐसी हैं जिसमें मैं पहले मुख्तलिफ वीडियो में बात कर चुका हूं। लेकिन ये वीडियो इस वजह से ज्यादा अहमियत की हामिल है कि इसमें मैंने तमाम अमदादें जो बच्चों से रिलेटेड, फैमिली से रिलेटेड है, वो इसी एक वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। यहां पे एक और अहम बात आपको बताता चलूं, ये जो 8 अमदादें हैं इनका मैं एक लिंक भी लेके आया हूं। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक ही लिंक आपको मिलेगा जो न्यूज लिंक के नाम से, न्यूज लिंक नंबर 1, वहां पे आपको ये लिंक मिल जाएगा। ये जो सारी अमदादें मैं आपको बता रहा हूं, वहां पे जाएंगे तो वहां पे आपको स्पेनिश लैंग्वेज में डिटेल के साथ इनकी तमाम इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी जो मैं अभी आपको यहाँ पे उर्दू में बता रहा हूं। सबसे पहले तो आपको जो मैं बताऊंगा अमदाद के बारे में, वो आप बोनस भी कह सकते हैं, अमदाद भी कह सकते हैं। तो इस वजह से इसको आपने इस लिहाज से लेना है कि ये आप अगर इसकी एलिजिबिलिटी है आपके पास तो आप ये अप्लाई करके ले सकते हैं। इसमें आपने ये नहीं सोचना कि मैं इसके लिए एलिजिबल नहीं हूं। बेशुमार ऐसे केसेस हैं, बहुत सारे लोग ये समझ रहे होते हैं कि मैं एलिजिबल शायद इंग्रेसो मीनाल के लिए नहीं हूं, लेकिन जब वो अप्लाई करते हैं अगर उनकी 100% नहीं लगती तो वो 60% लग जाती है। तो अगर आप ये समझते हुए बैठे रहेंगे कि मैं इसके लिए एलिजिबल नहीं हूं तो आप इसमें हो सकता है कि अपने लिए जो है वो नुकसान कर रहे हो। तो इस वजह से आपने इन चीजों को गौर से सुनना है और इन तमाम बोनसेस और अमदादों से फायदा उठाना है। पहली जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वो है कि अगर आपकी इनकम जो है वो मुनासिब नहीं है, खास तौर पे हमारी कम्युनिटी इस अमदाद के लिए एलिजिबल क्यों ज्यादा है, इसमें होता क्या कि हमारी जो हाउस वाइफ्स होती हैं, जो हमारी बीवियां होती हैं, वो ज्यादातर हाउस वाइफ्स होती हैं और काम नहीं करती। तो उनके ना काम करने की वजह से एलिजिबिलिटी जो है ये बढ़ जाती है। असल में ये क्या है, ये है आपके बच्चे जब स्कूल में जाते हैं तो वहां पे आपके बच्चों को जो है वो खाने का एक ऑप्शन मिलता है। ये टाउन हॉल की बेस पे आपको खाना मिलता है और ये वफाकी लेवल पे फंड लेते हैं और ये आपका खाना जो है वो साल के लिए अप्लाई किया जाता है और वहां पे ये डिसाइड किया जाता है आपकी इनकम को देखते हुए और आपके बच्चों की तादाद को देखते हुए कि आपको 50% उसमें खाने में रायत मिलेगी या 100% मिलेगी। अमूमन देखा गया है कि जो लोग जो है वो तरक्कीता नमरोसा रखते हैं, खिनराल हो या स्पेसियाल हो, और घर का एक ही फर्द काम करता है, तो उनको अमूमन तौर पे 100% बोनस मिल जाता है। यानी कि उनके बच्चे जो हैं वो फ्री ऑफ कास्ट जो दोपहर को खाना मिलता है स्कूल में वो खा सकते हैं। अगर आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होते तो फिर क्या होता है कि फिर आपको सुबह बच्चे छोड़ के आना पड़ते हैं और दोपहर को दोबारा बच्चे लेके आना पड़ते हैं घर में, उनको खाना खिला के फिर वापस छोड़ना पड़ता है और जब छुट्टी होती है शाम को तो फिर जाना पड़ता है उनको लेने के लिए। तो ये सारी चीजें जो है आपको हैंडल करना होती हैं अगर आप ये बोनस अप्लाई नहीं करते या आप नहीं लेते। तो इसकी मालूमात भी आप ले सकते हैं, स्कूल से ले सकते हैं, जनता मिंटो से ले सकते हैं। काफी अहम अमदाद है जिसके बारे में आप नीचे डिटेल लिंक को भी क्लिक करके रीड कर सकते हैं। दूसरी जो अमदाद है वो भी काफी अहम है। अगर फॉर एग्जाम्पल आपके 2 बच्चे हैं, 1 बच्चा है, 3 बच्चे हैं, 4 हैं, जितने भी बच्चे हैं आपके, लेकिन मियां बीवी दोनों काम कर रहे हैं, तो इसके लिए भी हुकूमत का एक पैकेज है। वो आपकी इनकम देखेगा दोनों मियां बीवी की और आपको एक मुलाजमा हायर करवा सकता है। आप अगर की मुलाजमा हायर कर लेते हैं या मुलाजम हायर कर लेते हैं बच्चों की लुक आफ्टर के लिए, तो उसमें 20% से लेके 45% तक आपको हुकूमत रायत देगी। उसकी सैलरी में, उसकी सूरीदा सोशल में, ये सारी चीजों में आपको डिस्काउंट मिलेगा। 45% तक जो मिलेगा वो आपके पास अगर तरखीता नमरोसा खिनराल या स्पेसियाल है तो आपको 45% तक उसमें डिस्काउंट मिलेगा। यानी कि आपकी मुलाजमा की जो सूरीदा सोशल है वो आपको कम देना पड़ेगी और उसमें सैलरी में भी आपकी मदद करेगा। ये सारी चीजें डिपेंड करती है मियां बीवी की दोनों की कलेक्टिवली इनकम पे।
تو یہ ایک بڑا بونس ہے جو آپ لے سکتے ہیں، جس کے بارے میں بہت زیادہ ہماری کمیونٹی کے لوگوں کو آلریڈی علم نہیں ہے۔ اس کے بعد بچے کی پیدائش پر امداد جو ملتی ہے، یہ جو امداد ہے یہ میں ریجنل لیول کی بات نہیں کر رہا، یہ نیشنل لیول کی بات کر رہا ہوں۔ اس میں سہولیت سوسیال آپ کو پے کرتا ہے، انس کا دفتر پے کرتا ہے، یہ ون ٹائم ہوتا ہے اور اس کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، انس کے دفتر میں اپلائی کر سکتے ہیں بچے کی پیدائش پہ، اور بچے کی پیدائش سے پہلے بھی انس کے دفتر کا سیتا لے کے اس کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں۔ اس میں بھی آپ کی انکم اور ساری چیزوں کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے اور اس کے لحاظ سے آپ کو یہ امداد دی جاتی ہے۔ اس کے بعد دوستو بونس سوسیال، بونس سوسیال ایک ایسی امداد ہے جو آپ کو بجلی پہ ملتی ہے، پانی کے بل پہ ملتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو گیس کے بل پہ ملتی ہے۔ یہ آپ کی فیملی جتنی بڑی ہوگی اتنا زیادہ آپ کو اس پہ بینیفٹ ملے گا۔ اگر آپ کے پاس ترخیصہ نمروسہ ہے تو اس میں آپ کو کافی حد تک بینیفٹ مل جاتا ہے، خاص طور پہ میں بات کروں گا بجلی کی اور گیس کی۔ یہ جو بونس ہے، یہ جو امداد ہے، اجودہ ہے، یہ چوتھی اجودہ ہے جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ ابھی بات کرتے ہیں پانچویں اجودہ پہ۔ ایک ہوتی ہے ایریا وائز امداد جو کہ بچے کی پیدائش پہ ملتی ہے۔ جیسے میں بات کروں گا جنی دادی کترونیا، یہاں پہ 700 سے 1000 یورو تک آپ کو امداد دی جاتی ہے، جس میں ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ جس فیملی کے ہاں بچہ پیدا ہوا وہ 1 سال سے زیادہ کتلونیا میں رہتا ہو، کنویوینسیا ان کی ساتھ ہو، اور یہاں پہ بچہ جب وہ پیدا ہوتا ہے، بچہ پیدا ہونے کے 15 دن کے اندر اندر جنی دادی کتلونیا میں آپ نے یہ امداد اپلائی کرنی ہے تو آپ کو یہ ملے گی۔ یہ بھی ایک بہت اچھی امداد ہے جو لازمی طور پہ اپلائی کرنی چاہیے۔ یہ آپ کے جو ابتدائی خرچے ہوتے ہیں بچوں کے وہ آپ کے نکل جاتے ہیں جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے، تو آپ اس ایکسپینس کو یوز کرتے ہوئے آپ اس کے لیے مختلف چیزیں خرید سکتے ہیں، اور یہی اس کا مین مقصد ہے۔ جنی دادی کتلونیا یا پورے اسپین میں جو ریجنل حکومتیں دے رہی ہیں بچے کی پیدائش پہ، ہر ریجنل حکومت دے رہی ہے، ان کا مین ٹارگٹ یہی ہوتا ہے کہ ابتدائی جو ایکسپینسز ہیں کاروں وغیرہ خریدنے یا کپڑے وغیرہ، تو اس میں والدین کی مدد کی جا سکے۔ اب بات کرتے ہیں 6 نمبر پہ جو امداد ہے اس کی۔ اصل میں بہت سارے والدین ایسے ہوتے ہیں، ہماری کمیونٹی میں تو بہت کم ہے، لیکن یہاں کی جو لوکل کمیونٹی ہے یا دوسرے لوگوں کے جو دوسری کنٹریز کے لوگ رہ رہے ہیں، ان کے جو والدین ہیں عموماً طور پہ میاں بیوی دونوں کام کرتے ہیں، اور بچے جو ہیں وہ ایک گواردیریا ہوتا ہے ان کا نرسنگ ہوم، وہاں پہ بچوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس کی ایک امداد ہے، ایک بونس ہے جو حکومت کی طرف سے دیا جاتا ہے چھوٹے بچوں کو سنبھالنے کے لیے۔ سالانہ 1000 یورو والدین کو دیا جاتا ہے اگر وہ اپنے بچوں کو گواردیریا میں چھوڑ کے آتے ہیں۔ تو یہ بھی کافی اہم امداد ہے جس کی آپ ڈیٹیل لے سکتے ہیں اور اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو بات کریں گے نمبر 7 پہ، اسندے کی طرف سے جو 100 یورو یا 200 یورو ملتا ہے۔ اس پہ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں مختلف ویڈیو میں۔ اگر تو آپ کے پاس ترخیصہ نمروسہ خنرال ہے تو آپ کو 100 یورو ملے گا۔ اس کی شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ کا سہولیت سوسیال میں آلتا چلتا ہو، چاہے وہ آلتا آپ کا آتونومو کا ہو یا ایس ایل کا امپریسی کا ہو، یا آپ ایز اے امپلائی کام کر رہے ہوں، تو آپ کو یہ 100 یورو ہر مہینے حکومت دیتی رہے گی۔ اگر آپ کا ترخیصہ نمروسہ اسپیشیال ہے، یعنی کہ 3 سے زیادہ بچے ہیں، تو پھر آپ کو 200 یورو ہر مہینے کا سندہ پے کرے گا۔ اس کی بھی شرط یہ ہے کہ آپ کا آلتا لازمی طور پہ سہولیت سوسیال میں چلتا ہونا چاہیے، پھر ہی آپ یہ امداد کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں نمبر 8 پوائنٹ پہ، وہ ہے انگریسو مینیمم ویتال۔ انگریسو مینیمم ویتال تمام امدادوں کی جو ہے وہ مدر سمجھی جاتی ہے اس وقت اسپین میں۔ ایک طرح سے یہ یونیورسل کنڈیشن اختیار کر چکی ہے پورے اسپین میں تمام امدادوں کی، تو یہ بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں بھی آپ کی انکم اور تمام چیزوں کو جو ہے دیکھا جاتا ہے، اس کے مطابق آپ کو یہ امداد دی جاتی ہے۔ اس میں بھی جو بڑی فیملیز کے والدین ہیں ان کو پریفرنس دی جاتی ہے اور ان کو امداد یہ ان کی جاری کر دی جاتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہم ٹاپک تھا جو میں نے امداد سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا تھا وہ میں نے شیئر کیا۔ اس میں نیوز کیوں کہہ رہا ہوں، کیونکہ ابھی ریسنٹلی جو حکومت نے اناؤنس کیا ہے ان امدادوں کو نئی سرے سے اپڈیٹ کرنا، جو میں نیچے لنک آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں، تو وہاں پہ آپ وہ بھی اپڈیٹ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس میں کچھ تبدیلیاں کرنے جا رہی ہے حکومت، اس میں جو یہ مہنگائی ہے اس میں کچھ انکریمنٹ ہونے جا رہا ہے، وہ بھی یہ تمام ڈیٹیل آپ نیچے لنک کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی اہم اپڈیٹ، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔